नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छे ख्वाब अल्लाह की तरफ से होते हैं और बुरे ख्वाब शैतान की तरफ से। बस जो शख्स कोई बुरा ख्वाब देखे तो अपनी बाएं तरफ करवट करके 3 मरतबा थू करे और शैतान से अल्लाह की पनाह में आए, यानी कि जो ख्वाब उसने देखा है उसके शर से अल्लाह से पनाह मांगे। हजरत अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि वो जब भी बुरा ख्वाब देखते तो उसकी वजह से बुखारी और कपकपी जैसी कैफियत में मुब्तला हो जाते। आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने मजीद फरमाया, यहाँ तक कि मैं जब हजरत कतादा रज़ी अल्लाह अन्हो से मिला तो उन्हें ये बात बताई तो उन्होंने मुझे फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सच्चा ख्वाब अल्लाह की तरफ से और बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से है। तुम में से जब कोई शख्स बुरा ख्वाब देखे तो अपनी बाएं जानिब मुंह करके थूक दे और जो उसने देखा उसके शर से अल्लाह की पनाह तलब करे तो वो उसको हरगिज नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अजीज दोस्तों, लोग मुख्तलिफ तरह के ख्वाब देखते हैं, लेकिन कोई ख्वाब इस हद तक डरावने या खतरनाक किस्म के होते हैं कि जिसकी वजह से इंसान सो नहीं पाता। इन्हीं बुरे ख्वाबों में एक सांप को ख्वाब में देखना और छुपकीली को ख्वाब में देखना भी है। सांप को या छुपकीली को ख्वाब में देखना दुश्मनी की या दुश्मन की अलामत है। अगर ख्वाब में सांप या छुपकीली देखना आपका रोज़मर्रा का मामूल बन जाए तो आप ये समझ जाएं कि आप पे काला जादू हो चुका है और ये काला जादू की अलामत है, क्योंकि सांप और छुपकीली इंसान के खुले दुश्मन हैं और इनको ख्वाब में बार बार देखना जादू की अलामत है। अगर आप ख्वाब में सांप को इस तरह से देखें कि आपको वो बार बार काट रहा हो, या आप सांप को 2-3 दफ़ा ख्वाब में देखें और इसी हालत में देखें कि वो आपको काट रहा है, तो ये इस चीज़ की दलील है कि आप पे जादू हो चुका है और आपका दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने की बार बार कोशिश कर रहा है। और अगर कोई शख्स ख्वाब में छुपकीली को देखे और छुपकीली को इस अंदाज में देखे कि वो आपके दीवारों पे या आपके कमरे में या आपके ऊपर गिर रही है या आपके बर्तनों में है, तो ये सहरे इमराज की निशानी है। अब सहरे इमराज क्या है? जादू के ज़रिए किसी शख्स के अंदर कोई बीमारी लगा देना। बाज़ औक़ात जादूगर आपकी किसी चीज़ को नकारा बना देता है, जैसे आपकी बाजू, आपकी टांग, आपकी रीढ़ की हड्डी, आपका दिमाग, किसी भी चीज़ को नकारा बना सकता है या फालिज तक लेके जा सकता है। और बाज़ केसेस में तो कैंसर तक की बीमारी जादू के ज़रिए देखी गई है कि इंसान पहले बिल्कुल हट्टा कट्टा और बिल्कुल ठीक था, एकदम से कैंसर नज़र आया और वो आखिरी स्टेज तक पहुंच गया। अगर आपको ख्वाब में सांप बाज़ औक़ात नज़र आए, यानी कि आपको महीने में या 2 माह में या 3 माह में या कभी कभार पहली बार ख्वाब में सांप नज़र आए या छुपकीली नज़र आए, तो उसकी ताबीर कुछ मुख्तलिफ है जो कि अल्लामा इब्न सीरी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं। अगर कोई शख्स घर में सांप देखे तो यह घरेलू दुश्मनी की अलामत है। उसके अहलो अयाल, उसके घर वाले, उसके रिश्तेदार उसके दुश्मन हो जाएंगे। जो शख्स जंगल में सांप देखे तो ये बेगाने दुश्मन की दलील है। अगर कोई शख्स सांप से लड़ाई करते हुए खुद को ख्वाब में देखे तो इसकी दलील ये है कि उसका दुश्मन के साथ सामना होगा और उसकी लड़ाई दुश्मन से होगी। और अगर वो ख्वाब में ये देखे कि सांप उससे जीत गया है तो दलील है कि दुश्मन आपसे फतह याब होगा। और अगर आप ख्वाब में ये देखें कि आपने सांप को हरा दिया है तो दलील है कि आप दुश्मन पे फतह याब होंगे। अगर आप ख्वाब में ये देखें कि सांप ने आपको काटा है तो दलील है कि आप दुश्मन की वजह से कोई नुकसान उठाएंगे। और अगर आप ख्वाब में ये देखें कि आपने सांप को मारा है तो उसकी दलील ये है कि आप दुश्मन पे फतह याब होंगे। और अगर आप सांप का गोश्त खाते हुए खुद को देखें तो दलील है कि आप दुश्मन का माल खाएंगे। और अगर आप ये देखें कि आपने सांप को मार कर उसके 2 टुकड़े कर दिए तो दलील है कि दुश्मन से आपको इंसाफ मिलेगा। और अगर आप ये भी देखें कि आपने उसके 2 टुकड़े उठा के खा लिए तो दलील है कि दुश्मन का माल भी आप उठा लेंगे। अगर आप सांप को ख्वाब में खुद से बात करते हुए देखें तो इस चीज़ की दलील है कि आपके साथ अजीब और गरीब काम आएगा। आपको समझ नहीं आएगी कि आपका दुश्मन कौन है और आप नुकसान उठाते जाएंगे। अगर आप ख्वाब में सांप को गुस्से में बात करता हुआ देखें तो इस चीज़ की दलील है कि दुश्मन आपके साथ फतह याब होगा। अगर आप ख्वाब में मरा हुआ सांप देखें तो उसकी दलील ये है कि आपकी कोई परेशानी या मुसीबत ख़त्म होगी। अगर आप ख्वाब में सांप को अपने पीछे भागते हुए देखें लेकिन आप ये भी देखें कि आपको वो सांप नहीं पकड़ सका तो दलील है कि आपका दुश्मन कमज़ोर है।
اگر آپ خواب میں سبز رنگ کا سانپ دیکھیں تو یہ دلیل ہے کہ آپ کا دشمن حق پہ ہے اور آپ حق پہ نہیں ہیں۔ اگر کوئی شخص کالے رنگ کا سانپ دیکھے تو وہ لشکر کے اوپر دلیل ہے۔ اگر کوئی شخص زرد رنگ کا سانپ دیکھے تو دلیل ہے کہ دشمن بیمار ہوگا۔ اگر کوئی شخص سرخ رنگ کا سانپ دیکھے تو دلیل ہے کہ معاشرے میں عیاش پسند اس کے دشمن ہیں۔ اگر کوئی شخص سانپ کے پاؤں دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کا دشمن بہادر ہے۔ اگر کوئی شخص بہت سارے سانپ دیکھے تو اس کی دلیل ہے کہ اس کے رشتہ دار اس کے دشمن ہوں گے۔ اگر کوئی شخص بہت سارے سانپ اور ان کے سر اور ان کے پیر دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کے دوست کینہ پرور ہیں۔ اگر کوئی شخص اپنے ناک، کان یا پیشاب کی جگہ سے سانپ نکلتا ہوا دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کا اپنا بیٹا اس کا دشمن ہے۔ اگر کوئی شخص سفید رنگ کا سانپ دیکھے تو یہ دشمن کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص سانپ دیکھے اور اس سے دور بھاگ جائے تو دلیل ہے کہ آپ کی زندگی آرام سے گزرے گی۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھے کہ سانپ نے اس کو پکڑ لیا لیکن اس کو کاٹا نہیں تو دلیل ہے کہ وہ شخص کاروبار میں ترقی کرے گا۔ عزیز دوستو، یہ ان لوگوں کے لیے خواب کی تعبیر ہے جو بعض اوقات یا کبھی کبھار سانپ کو خواب میں دیکھتے ہیں، لیکن اگر آپ خواب میں سانپ کو بار بار دیکھ رہے ہیں اور اس انداز میں دیکھ رہے ہیں کہ سانپ آپ پہ طاقتور ہے، آپ کو کاٹ رہا ہے، تو یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ آپ پہ کالا جادو موجود ہے۔ اور جو شخص چھپکلی کو خواب میں دیکھے تو وہ سحر امراض کی ہی نشانی ہے، اور آپ کو جیسے ہی چھپکلی خواب میں نظر آئے تو سب سے پہلے اس خواب کو ضائع کریں۔ اس چیز سے بچنے کے لیے آپ اپنے اذکار شروع کر دیں، یعنی کہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، سورہ فلق اور سورہ ناس کو کثیر مقدار میں پڑھنا شروع کر دیں، اور جب بھی آپ یہ ڈراؤنے خواب دیکھیں تو اپنے بائیں جانب منہ کر کے 3 دفعہ اعوذ باللہ اور 3 دفعہ تھو کر دیں۔ انشاءاللہ وہ خواب آپ کے لیے برا ثابت نہیں ہوگا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق حز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق ارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔